बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक और नए व्लॉग के साथ हाज़िर खिदमत हूं। नाज़रीन, कल उस्मान डार साहब का इंटरव्यू हुआ और 2 घंटे के बाद उनकी वालदा का एक वीडियो पैगाम आता है और उसके अंदर जो इल्ज़ामात लगाए जाते हैं उस्मान डार की जानिब से, उनको उड़ा के रख देती हैं। इस वक्त सियासी मंजरनामे के ऊपर ये भी मामला चल रहा है और मियाँ शहबाज शरीफ साहब की जो गाड़ी है वो लाहौर के अंदर कुछ शहरियों ने रोक ली और कुछ जो वीडियो सामने आई हैं उनके मुताबिक शहबाज शरीफ को काफ़ी बुरा भला भी कहा गया। उसके बाद आज सदाकत अब्बासी साहब का सुनने में आया है कि डान टीवी में इंटरव्यू हुआ, लेकिन उस इंटरव्यू को नशर करने से शायद रोका जा रहा है। इस वक्त ये बहस चल रही है, लेकिन आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से एक बड़ी खबर सामने आई। उसमें इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी, जो कि जहांगीर खान तरीन जो कि उनके पैटर्न इन चीफ हैं, उनकी पार्टी जो है वो रजिस्टर कर ली गई है। अब ये जमात इंतखाबात लड़ सकेगी, लेकिन इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी की जानिब से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अंदर 2 दरखास्तें दायर हुई। एक दरखास्त को फौरी तौर पर रद्द कर दिया गया, जिसके बाद दूसरी दरखास्त है वो दायर की गई। लेकिन जो पहली दरखास्त है बुनियादी तौर पर ख़बर वो है, और PTI के जो रहनुमा हैं या फिर जो सियासतदान हैं उनको तोड़ने के बाद अब तहरीक इंसाफ का वोट बैंक तोड़ने के हवाले से एक बड़ा और भरपूर हमला तहरीक इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी की जानिब से किया जा रहा है। इसकी डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। नाज़रीन, इस वक्त भरपूर सियासी इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है तहरीक इंसाफ को बतौर सियासी जमात भी, और उनके जो इंसानी और शहरी से मुशाहरियों के जो हकूक़ हैं वो भी सलब किए जा रहे हैं, सियासी हकूक़ भी सलब किए जा रहे हैं, और बतौर सियासी जमात तहरीक इंसाफ के ऊपर पाबंदी लगाने समेत बहुत सारे इशूज़ जो हैं वो इस वक्त ज़ेर गौर हैं। चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान इस वक्त जेल के अंदर हैं और साइफ़र से मुतालिक जो मामलात हैं, जो मुकदमा है उसका वो सामना कर रहे हैं। उनकी ज़मानत नहीं हो पा रही। अलबत्ता जिस केस के अंदर इमरान खान साहब को डिस्क्वालीफाई किया गया था, तोशाखाना केस, उस केस के अंदर इमरान खान की ज़मानत तो मंजूर हो चुकी है, लेकिन जो सज़ा है वो भी मुअत्तल हो चुकी है। अलबत्ता जो फ़ैसला ट्रायल कोर्ट का था जज हमायूं दिलावर साहब का, वो सस्पेंड नहीं हुआ, और जब तक वो सस्पेंड नहीं होगा तब तक चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान अहल नहीं होंगे इलेक्शन कॉन्टेस्ट करने के लिए। अगर वो फ़ैसला मुअत्तल हो जाता है या फिर वो फ़ैसला जो है वो उसको ख़त्म कर दिया जाता है, फिर जाके इमरान खान साहब इलेक्शन लड़ने के काबिल भी होंगे और वो पार्टी की सरबराही भी कर सकेंगे। लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अंदर एक नया महाज जो है वो खुलने वाला है, क्योंकि इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी जो कि आज उनको इनलिस्ट किया गया है, उसकी तफसीलात जारी की गई हैं। उसके मुताबिक 16 जुलाई को इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के इलेक्शंस होते हैं, और जो जितने भी ओहदेदार बनाए जाते हैं वो सारे अनअपोज यानी कि बिला मुकाबला वो चुने गए। और सदर जो हैं वो इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के वो अलीम खान साहब हैं। सेक्रेटरी जनरल जो हैं वो आमिर महमूद कियानी साहब हैं। एडिशनल सेक्रेटरी जनरल जो हैं वो ओन चौधरी साहब हैं, जिन्होंने अपना नाम मोहम्मद ओन सकलैन शो किया। इसके अलावा सेक्रेटरी इतलात जो हैं वो फिरदौस आशिकवान हैं, और सेक्रेटरी ख़जाना जो हैं वो खालिद खान साहब हैं। और इनका नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया, और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इनकी इंटर पार्टी इलेक्शंस की जो तफसीलात हैं उनको भी एक्सेप्ट कर लिया। इसके साथ ही इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अंदर इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी ने एक दरख्वास्त दायर की, और वो दरख्वास्त ये थी कि तहरीक इंसाफ का जो इंतखाबी निशान बल्ला है, बैट, वो हमें दिया जाए। इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के इस दरख्वास्त, दैट वाज वेरी मच सरप्राइज, कि ये सबके लिए बड़ा सरप्राइज़ था। इलेक्शन कमीशन ने फौरी तौर पर इस दरख्वास्त के ऊपर एतराज़ कर दिया और ये कहा कि वो तो ऑलरेडी एक सियासी जमात के पास है, आप कोई और इंतखाबी निशान की दरख्वास्त दें। उसके बाद इस्तेकाम पाकिस्तान ने किसी और इंतखाबी निशान के लिए मामला नहीं किया, सीधा इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में एक अलग दरख्वास्त दायर कर दी, जिसके अंदर ये मौक़िफ़ इख्तियार किया कि तहरीक इंसाफ ममनुआ फ़ंड्स लेती है। तहरीक इंसाफ ममनुआ फंडिंग केस के अंदर उनके ऊपर जो इल्ज़ामात हैं वो साबित हो चुके हैं कि इन्होंने ममनुआ फ़ंड्स हासिल किए हैं। लिहाजा इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान PTI से इंतखाबी निशान वापस ले और खाली कर दे, और तहरीक इंसाफ को इंतखाबी निशान जो है वो वापस ले ले। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अंदर की जो दरख्वास्त दायर हुई है, इसके ऊपर इब्तदाई समाअत जो है वो 10 अक्टूबर को जो है वो
اور اس سماعت کو چیئر کرے گا الیکشن کمیشن آف پاکستان کا 5 رکنی کمیشن۔ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ صاحب جو ہے وہ ان مختلف درخواستوں کے اوپر جو ہے وہ سماعتیں کریں گے ان کی سربراہی میں، اور باقی جو 4 ممبرز ہیں وہ بھی الیکشن کمیشن آف پاکستان کے ہمراہ ہوں گے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان کیا پی ٹی آئی سے انتخابی نشان واپس لے سکتا ہے یا لینے والا ہے؟ اگر تو قانون کے مطابق چلیں تو وہ نہیں لے سکتا، لیکن آپ کو پتہ ہے پاکستان کے اندر آئین کو جس طریقے سے فارغ کیا جا رہا ہے ویسے ہی قانون کو بھی جو ہے وہ ویسے ہی نظر انداز کیا جاتا ہے یا پھر اس کو اس طریقے سے نہیں دیکھا جاتا۔ کئی ایسے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے ایسے فیصلے آئے ہیں جو قانون سے ہٹ کر تھے اور اس کے اندر بہت سارے ایشوز سامنے آئے، اور امکان یہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ شاید تحریک انصاف سے یہ جو انتخابی نشان ہے وہ واپس لے لیا جائے، کیونکہ ابھی تک الیکشن کمیشن آف پاکستان نے جو پی ٹی آئی کے انتخابی نشان کے حوالے سے الیکشن کمیشن نے ایک انٹرا پارٹی الیکشنز نہ کرانے کے اوپر نوٹس کیا تھا، اس کے اوپر کمیشن کا فیصلہ ابھی تک ریزرو ہے اور وہ فیصلہ ابھی تک نہیں آیا۔ ہو سکتا ہے اس سماعت سے پہلے الیکشن کمیشن آف پاکستان وہ فیصلہ جاری کر دے، یا پھر وہ اور فیصلہ اگر کر دے کسی اور دن، اور تب تک یہ معاملہ ہو جائے اور پھر جو ہے وہ انتخابی نشان بھی ان کو مل جائے۔ الیکشن کمیشن میں مختلف جو ملٹیپل سورسز ہیں میں نے ان سے پوچھا کہ کیا ایسا الیکشن کمیشن کرے گا یا پھر کر سکتا ہے، تو انہوں نے کہا کہ یہاں پر تو کچھ بھی پاسبل ہے، ہو سکتا ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان یہی کر دے۔ اگر استحکام پاکستان پارٹی کو پی ٹی آئی کا انتخابی نشان بلہ جو ہے وہ ان کو دے دیا جاتا ہے تو اس کا تحریک انصاف کو کتنا نقصان ہوگا؟ یہ سب سے بڑا اٹیک ہوگا تحریک انصاف کے ووٹ بینک کے اوپر، کیونکہ پچھلے کئی سالوں سے تحریک انصاف کے پاس انتخابی نشان بلہ ہے۔ 2018 کے انتخابات میں بھی تحریک انصاف نے اسی نشان کے اوپر کانٹیسٹ کیا، وہ کہ جب پہلی دفعہ کانٹیسٹ پی ٹی آئی کر رہی تھی اور ترازو کا انتخابی نشان انہوں نے مانگا تھا تو اس کے اوپر اعتراض ہوا تھا اور وہ جماعت اسلامی کے پاس تھا نشان، تو جماعت اسلامی کو مل گیا، لیکن بعد میں پھر پی ٹی آئی نے کہا تھا پھر ہمیں بیٹ دے دیں، تو پھر ان کو بلے کا نشان دے دیا گیا تھا، اور اس کے اوپر پی ٹی آئی نے 2018 کا انتخاب لڑا، اور ابھی تک جتنے بھی ضمنی انتخابات یا بلدیاتی انتخابات بھی ہوئے ہیں ان تمام انتخابات میں پی ٹی آئی کا نشان بلہ ہی ہوتا ہے۔ لیکن پی ٹی آئی اب اپنی انتخابی نشان بیٹ کو اس لیول کے اوپر عوامی سطح کے اوپر مقبول کرا چکی ہے کہ اگر انتخابی نشان جو ہے وہ بلہ پی ٹی آئی سے واپس لے لیا جاتا ہے تو پھر پی ٹی آئی کے ورکرز کو، حامیوں کو، ووٹرز کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ ماضی میں بھی الیکشن کمیشن آف پاکستان نے بیٹسمین کا انتخابی نشان بھی متعارف کرایا تھا، جو کہ پی ٹی آئی نظریاتی کو انتخابی نشان وہ ملا تھا، لیکن اس سے اتنا امپیکٹ نہیں ہوا تھا۔ لیکن اب کیونکہ ساری سپورٹ استحکام پاکستان پارٹی کو حاصل ہے، پی ٹی آئی کے وہ رہنما جو ٹوٹتے ہیں یا پھر جن کو کہا جاتا ہے کہ آپ پارٹی چھوڑے، پارٹی وہ چھوڑتے ہیں، 9 مئی کے واقعات کی مذمت کرتے ہیں اور پھر وہ استحکام پاکستان پارٹی کے اندر چلے جاتے ہیں، اور اس کے بعد وہ دودھ کے دلہے بھی بن جاتے ہیں اور ان کے اوپر کسی قسم کا کوئی چارج بھی نہیں لگتا۔ تو اگر انتخابی نشان پی ٹی آئی سے لے لیا جاتا ہے تو پھر پی ٹی آئی کے لیے بہت زیادہ مشکلات بھی ہوں گی، اور ہو سکتا ہے کہ یہ معاملہ پھر سپریم کورٹ یا پھر ہائی کورٹ یا پھر سپریم کورٹ تک بھی یہ معاملہ چلا جائے۔ لیکن فی الوقت بڑی خبر یہی ہے کہ استحکام پاکستان پارٹی نے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو یہ درخواست کی ہے کہ بلے کا جو نشان ہے وہ ہمیں دیا جائے پی ٹی آئی سے واپس لے کر۔ اب دیکھتے ہیں چیف الیکشن کمشنر اور جو الیکشن کمیشن آف پاکستان کے دیگر معزز ممبران ہیں وہ اس ساری صورتحال کے اوپر کس طریقے سے فیصلہ کرتے ہیں۔ آئین اور قانون کے مطابق جائیں تو نہیں بنتا آئی پی پی کو یہ انتخابی نشان دینا، اور اگر کہیں سے آرڈر یا پھر حکم آ جاتا ہے تو پھر آپ کو پتہ ہے کہ جس طرح ماضی میں الیکشن کمیشن آف پاکستان نے فیصلے کیے ہیں تو ایک نیا فیصلہ آئے گا جس میں تحریک انصاف کو بہت زیادہ ٹربل کر سکتا ہے۔ یہ تھا آج کا ویلاگ، مجھے اجازت دیجیے اور دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔